हालेलुया। खुदावन तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ है बाप। खुदावन जिंदा खुदावन, हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावन तू ही रहम करने वाला खुदा है, तू ही तरस करने वाला खुदा है, हमारे ऊपर फजल करने वाला खुदा है। खुदावंद हम इस तेरे रहम के लिए, तेरे प्यार के लिए, तेरी मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र करते हैं, जो खुदावंद आज खास तौर पे हम पे किया कि हम इकट्ठे हुए हैं ताकि तेरे नाम को ऊंचा कर सकें, तेरी इबादत कर सकें, क्योंकि खुदावंद तूने हमें चुना ही इसलिए है कि हम तेरी इबादत करें। इसराइलियों को तू मिस्र में से निकाल के लेके आया और फ़िरौन से कहा कि मेरे लोगों को जाने दे ताकि वो मेरी इबादत करें। हालेलुया। इसलिए खुदावंद हम जो तेरे लोग हैं, रूहानी इसराइल, खुदावंद तूने हमें भी इसलिए चुना कि हम तेरी इबादत करें, तेरे नेक और पाक कामों को करें और इब्लीस को शर्मिंदा करें। खुदावंद, यस लॉर्ड जीसस, खुदावंद इसलिए हम अपने आप को तेरे हाथों में सौंप देते हैं। खुदावंद पाक रूह, जो तू इन बदनों से करवाना चाहता है, जो तू करना चाहता है, वो तेरी कामिल परफेक्ट विल, मर्जी तेरी पूरी हो हमारी जिंदगी में। हम जितने भी यहाँ पे मौजूद हैं या अगर सुने तो खुदावंद आज खास मसा हमारे ऊपर उंडेल देना कि खुदावंद हम में से कोई भी अपनी मर्जी ना करे बल्कि तेरी मर्जी को पूरा करें, क्योंकि ये बदन तेरे हैं। खुदावंद तेरा कलाम हमें यही साफ साफ बताता है कि तुम कीमत से खरीदे गए हो, तुम अपने नहीं हो। खुदावंद ये जो कलाम का भेद है हम सबको समझ आए कि ये बदन हमारे नहीं है खुदावंद, और तू इन बदनों के अंदर से हो के खुदावंद खुदा इब्लीस को हराना चाहता है। तूने फरमाया है कलाम में कि तू बहुत जल्द हमारे पांव तले इब्लीस को कुचल देगा। इसलिए खुदावंद ये तेरे ही जोर से हो सकता है। इब्लीस को हम कुचल सकते हैं हर पल, हर बात में, हर काम में। खुदावंद खुदा हम उसको हराते जाएं, हम उस पर गलबा पाते जाएं। और खुदावंद यीशु, जिस तरह तू गालिब आके अपने बाप के दाहिने हाथ जा बैठा है, खुदावंद वही जोर, वही मसा, वही गलबा खुदावंद हमारे ऊपर भी उंडेल दे। हम इब्लीस के सर को कुचलते रहें, रौंदते रहें, उसकी सारी फौजों को खुदावंद खुदा फतह पे फतह पाते रहें, हर काम में, हर बात में, चाहे जितनी मर्जी मुश्किलें आए, बीमारियां आए हैं। खुदावंद खुदा तू हमारे साथ है। तूने वादा किया है कि मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, तू कभी हमें छोड़ेगा नहीं। कुछ भी हो जाए खुदावंद खुदा, हम डरेंगे नहीं, हम घबराएंगे नहीं, क्योंकि तू हमारे साथ है, तू हमारे अंदर है। खुदावंद खुदा हम इस पे ईमान रखते हैं। खुदावंद खुदा इस वक्त जिस भी मुश्किल में से, दर्द में से, तकलीफ में से हम गुजर रहे हैं, खुदावंद तू हमारे साथ है, हम इस पे ईमान रखते हैं। और खुदावंद जिस तरह तेरे कलाम में लिखा है कि तू बहुत जल्द इब्लीस को हमारे पांव तले कुचल देगा। तो खुदावंद खुदा इस जितनी भी बीमारियां हैं, मुश्किलें हैं, परेशानियां हैं, जितनी बड़ी मर्जी हो खुदावंद खुदा, चाहे पहाड़ हो, चाहे जाति जूलियत हो, खुदावंद खुदा तू खुदावंद उनको हटा देगा। जिस तरह तूने समंदर को दो हिस्से करके, दरियाए यर्दन को दो हिस्से करके खुदावंद अपने लोगों को पार लगाया था, खुदावंद तू इसी तरह हमें भी खुदावंद इस दुनिया पे, शैतान पे, कब्र पे फतह बख्शेगा खुदावंद खुदा। और हम उस जगह जो तू हमारे लिए तैयार कर रहा है, जो हम अपने लिए वहां पे बना रहे हैं खुदावंद पाक खुदावंद हमारे लिए वहां पे बना रहे हैं, हम उस जगह तक पहुंचेंगे। हमारा ईमान है कि हम अपने उस तख्त तक जाएंगे खुदावंद खुदा, तेरे साथ अपनी अब्दी जिंदगी जो है वो गुजारेंगे। हम यहाँ पे नहीं रहेंगे, हम किसी और जगह नहीं जाएंगे। हम यीशु जी, जो तूने वादा किया कि मैं चाहता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, हम उस जगह तक, न्यू यरूशलेम तक, सहून तक पहुंचेंगे खुदावंद खुदा, क्योंकि तूने अपने लोगों को वो जोर, वो ताकत, वो इख्तियार सब कुछ दे दिया है खुदावंद खुदा। इसलिए हम अपने आप पे नहीं बल्कि तुझ पे भरोसा रखते हैं कि तू हमें तैयार कर रहा है। खुदाम पाक रूह हमें तैयार कर रहा है, वो खुशबुएं, वो कपड़े, वो सब कुछ हमें पहना रहा है। इसलिए हम सब
ایک دل ہو کر ایک روح میں بند کر اس دعا کو بڑے ہی ایمان اور بھروسے اور توکل سے مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین. ہاللویہ. خدا ان کا شکر ہو. آج ہم خدا ان کا جو نام ہے، سوری میں بیچ میں دو تین دفعہ نہیں جو خدا ان کے نام ہم نے شروع کیے تھے سیکھنے، وہ نہیں کیا بولتے ہیں بتا سکی، آپ سے شیئر کر سکی، سکھا سکی. تو اس لیے لیکن خداوند نے انجنا کے ذریعے یہ کہہ میں کہوں گی مجھے ڈانٹا کہ اس نے خواب میں دیکھا کہ یہ چاہتی تھی کہ وہ خدا کے جو نام ہیں وہ سیکھے جائیں، لیکن میں نہیں سکھا رہی تھی. تو خدا اس نے خواب میں خداوند کو دیکھا اور اس سے کہا کہ میں سیکھنا چاہتی ہوں. تو اس لیے میں نے یہاں پہ جو بھی کوتاہی کی ہے خداوند مجھے معاف کرے، اور آپ سے بھی میں سوری بولتی ہوں کہ میں تیار نہیں کر سکی. لیکن آج ہم سیکھیں گے خداوند کے فضل سے خداوند کا جو 23واں نام ہے. ویسے میں نے گروپ میں بھیجے تھے، پکچر بھیجی تھی، اگر وہاں سے بھی آپ دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں. لیکن آج ہم سیکھیں گے کہ خداوند جو ہے میری چٹان ہے. ہاللیلویہ. یہ خداوند کا نام ہے، دا لارڈ مائی راک. خداوند جو ہے ہماری چٹان ہے یا میری چٹان ہے. خداوند یسوع مسیح ہے نا، یا خداوند باپ، خداوند ہی ہماری چٹان ہے سب کی، اور یہ اس کا نام ہے. اور چٹان کے بارے میں ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ وہ خداوند یسوع مسیح ہے. اور اگر جسمانی طور پہ بھی چٹان کو، پہاڑ کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کو ہلانا، اس کو توڑنا یا اس کو کسی بھی طرح سے ہم وہ نہیں کر سکتے، بڑا مشکل ہوتا ہے نا. تو خداوند ہماری چٹان ہے، یا خداوند یسوع مسیح ہماری چٹان ہے. جیسا کہ انجیلوں میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جس نے چٹان پہ گھر بنایا، جہاں آندیاں طوفان آئیں گی وہ گھر جو ہے پھر قائم رہے گا. تو اس کا مطلب ہے جو یسوع مسیح ہے، جو اس پہ بھروسہ رکھے گا، یقین رکھے گا، ایمان رکھے گا، وہ قائم رہے گا، ہے نا. یہاں پہ یعنی اس کا جو روحانی مطلب یہ ہے کہ جو خدا یسوع مسیح پہ ایمان رکھے گا. یہ ایک حساب سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کے میننگ کے چٹان کا مطلب کہ بھروسہ، ایمان خداوند پہ ہے، جس کا یسوع مسیح پہ ہے وہ ہل نہیں سکتا. ہاللیلویہ. تو اس لیے چٹان جو ہے اس کا مطلب جو یہ ہے کہ خداوند پہ جن کا بھروسہ ہے وہ کبھی بھی شرمندہ نہیں ہو سکتے، وہ کبھی بھی ہار نہیں سکتے. خداوند کے زور سے وہ جیتتے جائیں گے، وہ فتح پہ فتح پاتے جائیں گے. ہاللیلویہ. تو اس لیے یہ ہمیں جو اس کی آیت جو ہے وہ زبور 18 اور اس کی دوسری آیت میں ملتی ہے. کافی جو نام ہے ہم جو سیکھ رہے ہیں پچھلے دنوں بھی، آگے بھی جو محل ایک دو سیکھیں گے. اس میں زبور 18 میں ہی جو ایک خاص داؤد نے دیکھے، بڑے ہی میں کہوں گی خداوند کو کھول کے بڑے بیان کیا ہے کہ وہ میری چٹان ہے، وہ میرا قلعہ ہے نا، وہ میرا بھروسہ ہے، وہ میری نجات کا سنگ ہے، وہ میرا اونچا برج ہے. تو یہ دوسری جو آیت ہے زبور 18 کی. اسی لیے جب زبور 18 ہم گاتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو یہ بہت ہی پاورفل ہے. اس لیے ضرور جب بھی مشکل میں ہوں، پریشانی میں، 23 زبور بھی ہے لیکن یہ جو 18 زبور ہے جنگ کا زبور ہے، یہ ضرور پڑھا کریں اور گایا کریں، کیونکہ خداوند پہ اس نے بہت خداوند کو اس نے بہت اونچا کیا، یا کھول کے اس نے بیان کیا ہے کہ خداوند کیا ہے. جی تو ہمارے ساتھ کون ہے ریڈنگ میں؟ زبور 18 اس کی 2 آیت پڑھنا کہ خداوند سسٹر میری امندیپ اور سسٹر امندیپ اور سسٹر نائلہ، سسٹر سمینا بھی اوکے پڑھ جی. سکتے ہو. جی اردو میں کوئی پڑھ دے، اور امندی آپ پڑھنا 18 زبور اس کی دوسری آیت پڑھنا.
पहली से भी पढ़ यहोवा सकते हैं। ਮੇਰੀ ਚਟਾਨ ਮੇਰਾ ਗੜ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਛਡਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਮੇਰਾ ਟਿੱਲਾ ਜਿਹਦੀ ਸ਼ਰਨੀ ਮੈਂ ਆਇਆ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਢਾਲ ਮੇਰੇ ਬਚਾਓ ਦਾ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਉੱਚਾ ਗੜ ਹੈ ਆਮੀਨ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ आमीन। हाँ जी, तो इस सबूर से हाँ प्रेज जी द लॉर्ड। पढ़ना। पढ़ो। पढ़ो पढ़ो। ज़बूर नंबर 18 उसकी दूसरी आयत। खुदावन मेरी चट्टान और मेरा कला और मेरा छुड़ाने वाला है, मेरा खुदा मेरी चट्टान जिस पर मैं भरोसा रखूंगा, मेरी सिपर मेरी निजात का सींग मेरा ऊंचा बुर्ज। आमीन। आमीन। ये 61 और 62 ज़बूर में भी इसका जिक्र है। जी सुमीना, आप भी पढ़ना है? पढ़ें। हाँ जी पढ़ती यही पढ़ूंगे मैं। नहीं, आगे आप पढ़ लें। आप ज़बूर 28 पढ़ें पहले, और उसकी पहली आयत थी। मैं उसे बताना भी चाही थी कि मुझे नहीं पता था कि आज आपने ये ज़बूर 18 ही पढ़ना है। तो मैंने बाइबल को जब हाथ लगाया, मैंने खोली बाइबल तो मेरे आगे 18 ज़बूर निकला, यानी कि ओके, उसकी हाँ, तो वो पहली आयत। मेरे सामने, हाँ वो मेरे सामने आया था आगे, राइट। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द हालेलुया। लॉर्ड। अच्छा, 28 ज़बूर उसकी पहली आयत। हम्म। हाँ जी। ऐ खुदावन मैं तुझी को पुकारूंगा और मेरी चट्टान तू मेरी तरफ से कान बंद ना कर। ऐसा ना हो कि अगर तू मेरी तरफ से खामोश रहे तो मैं उनकी मान बन जाऊं जो पाताल में जाते हैं। आमीन। हाँ जी, हालेलुया। तो खुदावंद ही जो हमारी चट्टान है, उसको ही हम पुकारें, या वो ही हमारी जिंदगी में हो, उस पर ही हमारा भरोसा है, वो ही हमारा किला है, हमारा छुड़ाने वाला है, हमारी कुव्वत है ना, हमारी सिपर है, हमारी निजात है। ये चट्टान का ही कह लें सारा मतलब है, ये उसमें ही सब कुछ आता है ना, कुव्वत, जोर, सिपर, छुड़ाने वाला, निजात देने वाला, निजात का सिंह, ऊंचा बुर्ज, भरोसा हमारा खुदावंद ही है। चट्टान उसका कह लें नाम है। एक और ज़बूर हम पढ़ते हैं 19 और उसकी 14 आयत है। जी, मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल का ख्याल तेरे हजूर मकबूल ठहरे। मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल का ख्याल तेरे हजूर मकबूल ठहरे। ऐ खुदावन है मेरी चट्टान और मेरे फिदिया देने वाले। आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, है ना। कि हालेलुया। देखें यहाँ पे खुदावन का बंदा, मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल का ख्याल। कई दफा होता है ना, हम मुंह से कुछ बोल रहे होते हैं, दिल में कुछ होता है, तो ये दोनों मिले होने चाहिए, एक हो। मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल के ख्याल तेरे हजूर मकबूल ठहरे। इसका मतलब है कि इनमें फर्क हो जाता है ना, कई दफा। इसलिए खुदावंद का बंदा कह रहा है कि मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल का ख्याल तेरे हजूर मकबूल ठहरे। ऐ खुदावंद है मेरी चट्टान और मेरे फिदिया देने वाले। खुदावंद ही को हम पुकारें, जैसे ऊपर हमने 28 ज़बूर में पढ़ा, है ना, कि उसको ही जब हम पुकारते हैं, या दिल में हमारे वो है, हमारी जुबान पे भी वो ही हो, हमारे दिल में भी वो ही हो, और हम उसी को पुकारें, क्योंकि वो हमारा फिदिया देने वाला है। वो मेरी आपकी चट्टान है। और जब भी हम मुश्किल में हों, तो ज़रूर हम ये आयत को बोला करें कि खुदावंद तू मेरी चट्टान है, तू मुझे छुड़ा सकता है जिस भी मुसीबत में है। मैं काफ़ी दफ़ा मैंने जैसे कह लें इसका एक्सपीरियंस किया है कि जब भी मैं मुश्किल में होती हूँ तो मैं यही कहती हूँ, मैंने कहा खुदावंद मुझे पता है कोई मेरी मदद नहीं कर सकता, किसी भी तरीके से मुझे इस मुश्किल में से नहीं निकाल सकता, मेरा भरोसा तेरे ऊपर है। और मुझे पता है, मुझे ईमान है कि तूने मुझे फ़तह दे दी हुई है। हालेलुया। और बहुत दफ़ा मैंने अपनी मुश्किलों में या बीमारियों में उस वक़्त बड़ी, मैं कहूँ जैसे दर्द में, तकलीफ़ में से गुज़र रही होती हूँ, लेकिन मैं दिल से बोलती जाती हूँ कि खुदावंद मुझे पता है तू मुझे इसमें से निकाल लेगा। मुझे पता है कि तू मुझे फ़तह बख्शेगा, तू मुझे शर्मिंदा नहीं होगा, क्योंकि तू मेरी चट्टान है, तू मुझे कभी भी छोड़ेगा नहीं।
اور جب میں اس مشکل میں سے نکل جاتی ہوں تو میں کہتی ہوں ہاں خداوند دیکھا میں نے تیرے پر بھروسہ کیا تو میں اس میں سے نکل آئی. یا بیماری یا اور جیسے کہہ لیں گھر میں ہو جاتی ہے پریشانیاں کچھ بھی بچوں کی یا اپنی بھی، اور جب مجھے کہہ لیں فتح مل جاتی ہے تو پھر مجھے بڑی کیا کہنا چاہیے خوشی ہوتی ہے کہ میرے دل میں اس وقت ارد گرد میرے طوفان ہوتے ہیں، مشکل ہوتی ہے، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا کہ صحیح ہو رہا ہے یہ معاملات جو بھی ہیں ٹھیک ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے، لیکن اندر میرے ایک دل میں ہوتا ہے کہ اور بول رہی ہوتی ہوں میں غیر زبانوں میں بول رہی ہوتی ہوں کیونکہ نا کئی دفعہ ہم میں اپنا بتاؤں شاید آپ نہ کہ ارد گرد جو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں نیگیٹو ہو رہا ہوتا ہے، سب کچھ ہمارے خلاف جا رہا ہوتا ہے، لوگ ہمارے خلاف ہوتے ہیں یا حالات ایسے ہمارے خلاف ہوتے ہیں کہ ایسے جیسے کوئی لفظ نہیں مل رہا ہوتا کہ ہم کیسے ایمان رکھیں خداوند پہ کیونکہ سب کچھ غلط ہو رہا ہوتا ہے. تو پھر میں اس وقت کیا کرتی ہوں کہ غیر زبان میں دعا کرتی ہوں کیونکہ ایسے مجھے میں اپنی بتا رہی ہوں کہ مجھے ایسے فیل ہوتا ہے کہ میں کیا بولوں کیسے خداوند کی شکر گزاری کروں، تو میں غیر زبان میں دعا کرتی ہوں کہ روح کو پتہ ہے جیسے رومیو کے خط میں لکھا ہے نا کہ خداوند میری چٹان ہے، لیکن میرے دل میں دل کی اپنی بات بتا رہی ہوں کہ وہ نہیں گھبراتا. کئی دفعہ دیکھنے والوں کو بھی شاید لگ جاتا ہے کہ شاید یہ گھبرا گئی ہے، لیکن میں اپنے اندر جو ایک خداوند کی حضوری میں یہ اقرار کر رہی ہوں کہ میرا دل نہیں گھبراتا. بڑی میں نے بڑی کیا کہتے ہیں طوفانوں میں سے گزری ہوں، لیکن میں اپنے دل کو جیسے کہہ لیں یا خداوند پہ جو میرا بھروسہ ہے وہ جانتی، اور خداوند بھی کافی دفعہ یہ خداوند نے میرے ساتھ جیسے کہہ لیں کلام جیسے کیا صاف صاف کہ میں اس تیرے جو تیرا ایمان ہے میرے اوپر میں تجھ سے خوش ہوں. تو اس لیے ہمارا دل میں جو ہے یہ جو آیت ہے مجھے بہت ہی، اور ہمارے پاسٹر بھی اس آیت کو کلام سنانے سے پہلے ضرور بولا کرتے تھے کہ میرے دل کے خیال اور میرے منہ کا کلام تجھے پسند آئے خداوند، یا تیرے حضور مقبول ٹھہرے. تو یہ ضرور ہم بھی اس پہ کیا کہنا چاہیے کہ کوشش کریں کہ ہمارا دل خداوند کے ساتھ جڑا، جیسے میرا حال ہم نے استثنا کی کتاب یا پرانے مطلب تورا کی کہ وہاں پہ صاف لکھا ہے کہ جب ہم مشکل میں ہوتے ہیں تو خداوند کی آنکھیں کہاں ہوتی ہیں؟ ہمارے دل پہ لگی ہوتی ہیں کہ کیا اس وقت اس پہ ان حالات میں میری بیٹی کا یا میرے بیٹے کا بھروسہ ہے. تو اس لیے اپنے دل میں پوری امید رکھیں، پورا خداوند پہ ایمان رکھیں، کیونکہ خداوند مشکل حالات میں ہمارے دل پہ نظر کیے ہوئے تھے. جیسے میں کہوں نا جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں ٹک ٹکی لگا کے دیکھ رہے تھے، تو مجھے ایسے لگتا ہے خداوند بھی ایسے پوری خیال ہے پوری توجہ سے سامنے بیٹھ کے ہمارے دل پہ نگاہ کر کے بیٹھا ہوتا ہے. تو اس لیے دل میں ہمارے ایمان ہونا چاہیے ہے نا، پھر منہ سے ہم اقرار کریں. تو میں اپنے بتاتی ہوں کہ کئی دفعہ ایسے نہیں ہوتی تو میں پھر جو غیر زبان میں دعا کرتی ہوں. تو آپ بھی یہ ضرور ایمان رکھیں دل سے کہ خداوند مجھے نکالے. یہ نہ ہم کبھی کہیں کہ نہیں یہ ہو نہیں سکتا. جیسے یہ کچھ دن پہلے ہمارے ساتھ گروپ میں کلام ہوا تھا کہ کوئی سوچ رہا ہے کہ شاید یہ خدا یہ نہیں ہو سکتا، لیکن خدا نے کہا کہ کیا میرے لیے کچھ مشکل ہے، کوئی ناممکن ہے بات ہے نا. تو اس لیے دل کے جیسے سوریا وہ آیت بڑی بولتی ہے کہ دل ہی بڑا ہی لباس ہے، اور دل ہی خداوند چاہتا ہے کہ قائم رہے کس پہ؟ یہ چٹان کے اوپر جو میری چٹان ہے، جو آپ کی چٹان ہے. ہاللیلویہ، خداوند یسوع مسیح کے اوپر. تو ایک اور حوالہ ہم پڑھتے ہیں زبور 61، اس کی پہلی 2 آیتیں میں پڑھنا، اور زبور یہی 62 امن دیپ
اس کی دوسری آیت جس میں ہمیں پتہ چلتا ہے چٹان ہی کے بارے میں کہ خداوند ہماری چٹان ہے جس پہ ہم پورا بھروسہ رکھیں اور اس کی وجہ سے ہم کبھی بھی جنبش نہیں کھا سکتے، کبھی بھی ہل نہیں سکتے۔ اوکے چلیں سمینا جی آپ پڑھنا ہاں جی، زبور۔ میں اپنی ہاں جی 61 ہم، میں اپنی سردہ دلی میں زمین کی تہاں سے تجھے پکاروں گا، میں اپنی سردہ دلی میں زمین کی تہاں سے تجھے پکاروں گا، تو مجھے اس چٹان پر لے چل جو مجھ سے اونچی ہے، ہالےلویا، اگلی بھی پڑھ لینا۔ ہاں کیونکہ تو میری پناہ رہا ہے، کیونکہ تو میری پناہ رہا ہے اور دشمن سے بچنے کے لیے اونچا برج، میں ہاللیلویہ، ہمیشہ تیرے خیمے میں رہوں گا، پریز دی Hallelujah. لارڈ، Praise آمین۔ the Lord. پریز دی لارڈ۔ باجی میں پورا بھی پڑھوں؟ زبور، ہاں جی پڑھو جی، سارے پنجابی پڑھو۔ 61 کی کیڑی ورس؟ دو دوسری پڑھیں ہاں، لیکن تیسری بھی آپ ساتھ ہی پڑھ لیں۔ ਜੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੇ ਨਟਾਲ ਹੋਣ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਦੇ ਬੰਨੇ ਤੋਂ ਤੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂਗਾ ਤੂੰ ਉਸ ਚਟਾਨ ਉੱਤੇ ਜੋ ਮੇਰੇ ਲਈ ਉੱਚੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਪਨਾਹ ਜੋ ਹੈ ਤੂੰ ਵੈਰੀ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਇੱਕ ਤਕੜਾ ਬੁਰਜ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਗॉड 62 ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਚੁੱਪਚਾਪ ਹੈ ਮੇਰਾ ਬਚਾਓ ਉਸੇ ਵੱਲੋਂ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਮੇਰੀ ਚਟਾਨ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਬਚਾਓ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਉੱਚਾ ਗੜ ਹੈ ਮੈਂ ਬਹੁਤਾ ਨਾ ਡੋਲਾਂਗਾ ਆਮੀਨ ہاں جی محل اس کی 6 آیت جو ہے اس میں بھی ہے کہ وہی جی اکیلا میری چٹان ہے۔ میری چٹان ہے اور میری جی نجات، میری بچاؤ اور میرا اونچا گڑھ ہے میں نہ ڈولاں گا ہاں آمین جی جی سریا بھی پڑھنے لگی تھی جی، سریا پڑھنا۔ میرا خیال ہو گیا ہے اردو میں بھی ہو گیا ہے اور پنجابی میں۔ چلو ٹھیک ہے، ہاں جی میں نے اوکے سوچا ہاں جی تو خداوند ہی ایک اکیلا ہماری چٹان ہے نا، اس پر ہی ہمارا بھروسہ ہے۔ اگر ہم اس پہ بھروسہ رکھتے ہیں تو ہم کبھی بھی شرمندہ نہیں ہوں گے، اور دشمن سے بچنے کے لیے وہی ہماری پناہ ہے، ہمارا اونچا برج ہے۔ اور اسی کی وجہ سے یا اس پہ ہی ایمان رکھتے ہوئے خداوند پہ جو ہماری چٹان ہے اس کے خیمہ میں ہم رہیں گے۔ ہاللیلویا۔ تو اس لیے جب بھی ہم کہہ لیں بیمار ہیں فرض کریں یا مشکل میں ہیں تو ہم ایک اکیلا جو ہماری چٹان ہے، جس طرح داؤد اس کو پکار رہا ہے نا خداوند کو، اسی طرح میں اور آپ بھی پکاریں۔ یہ خداوند کا نام ہے۔ اصل میں جب ہم اس نام کو لیں گے تو جتنی بھی دوسرے پہاڑ ہیں، چٹانیں ہیں، طوفان ہیں، آندیاں ہیں، وہ ہٹتی جائیں گی، وہ پیچھے ہٹتی جائیں گی، وہ گرتی جائیں گی، سمندر 2 حصے ہوتے جائیں گے۔ ہاللیلویا۔ تو اس لیے ہاللیلویہ۔ خداوند ہمارا زندہ خداوند یسوع مسیح ہی ہماری چٹان ہے، ہماری پناہ ہے، ہماری قوت ہے، اور دل سے اس کے اوپر ہم ایمان رکھیں۔ ہاللیلویا۔ تو آج ہم نے خداوند کا جو نام ہے، خداوند میری چٹان، دا لارڈ مائی راک، یہ نام ہم نے سیکھا ہے، اور اس کو ہم روز ہی لے سکتے ہیں۔ اور یہ تو میرا حال ہمیں ویسے بھی یاد ہی رہتا ہے، کچھ پیچھے نام جو تھے تھوڑے ہم بھول جاتے ہیں کئی دفعہ، لیکن یہ میرا خیال ہم سب کو یاد رہتا ہے کہ خداوند میری چٹان ہے۔ ہاللیلویا، ہالےلویا۔ پریز دی لارڈ۔ اور آج ہم جو اپنی خروج کی کتاب پڑھ رہے ہیں اس کا 25 باب، اور اس کی ہم نے پڑھا 22 آیت تک پڑھا ہے، جس میں ہم نے صندوق کے بارے میں سیکھا تھا، اور جو نظریں خداوند نے کہا چڑھائیں اسرائیلی جو تھے، کیونکہ اب جو خیمہ اجتماع کا سامان جو ہے یا بنانے کے لیے جو کچھ بھی چاہیے تھا، خداوند نے موسیٰ سے خداوند نے کہا کہ اسرائیلیوں کو کہو کہ وہ نظریں لائیں میری حضوری میں، ہے نا، اور دل سے لے کے آئیں۔ تو یہ ہم نے سیکھا تھا کہ
हैकल हैकल या खामा इज्तिमा, और खुदावंद ने ख़ास ज़ोर दे के हमने माल के जो बुक है उसमें भी सीखा कि दोहराया गया, और इसमें भी खुदावंद ने ख़ास मूसा से कहा था कि जो मस्कन जैसे उसका समान, जो नमूना मैंने तुझे पहाड़ पर दिखाया था, बिल्कुल ठीक ठीक वैसा ही बनाना, है ना। तो ये हमने सीखा था कि अब हैकल क्या है, हमारे बदन है। तो इसका मतलब है कि जो कुछ भी ठीक ठीक हमें खुदा ने नमूना, यानी खुदा यीशु मसीह हमें हमारे सामने रखा, वैसे ही तैयार होना है। खुदा ने कहा कि कुछ भी उसमें से जो भी कुछ बनाना है वो अपने से कुछ नहीं बनाना, वो सब कुछ जैसे मैंने कहा है, दिखाया था, खुदा ने मूसा से कहा बिल्कुल वैसा ही बनाना। तो इसलिए हमें भी ये जो हैकल हम तैयार कर रहे हैं या बन रही है हमारे बदन, वो भी बिल्कुल वैसे ही होनी चाहिए। इसमें कोई भी दुनिया की जो मिलावट है या दुनिया की सोच, उसकी अकल से जो कुछ हम कई दफ़ा काम कर लेते हैं, वो नहीं करनी। अगर हम ये हैकल बना रहे हैं, तैयार कर रहे हैं अपने ये बदन जो हमारे खुदावंद की हैकल है, खुदावंद यीशु मसीह की, तो जिस तरह वहाँ पे खुदावंद ने कहा था मूसा से, उसी तरह आज मेरे और आपसे भी, हम जो रूहानी इसराइल हैं, कि हम भी इसमें कुछ भी अपनी मर्जी या कह लें शैतान की मर्जी, दुनिया की अकल, क्योंकि दुनिया का हमारे ऊपर बड़ा प्रेशर होता है कि दुनिया क्या कहेगी अगर हम ये करेंगे, है ना। जैसे हम बहुत से काम दुनिया से अलग करते हैं, कैसे जगहों पे नहीं जाना, पार्टियों में नहीं जाना, या जो कुछ हम छोड़ते हैं, गाली गलौज, है ना, गंदी बातें, चोरी चकारी या जो जिस्मानी तौर पे हम अपने बदनों को जैसे जैसे ये जो हम अब उसमें सभी कुछ याद है। उस दिन भी हमने सीखा था कि रूह, बदन और जान, यानी जिस्म भी ज़रूरी है। इसके ऊपर भी जो कुछ हम करते हैं, जो मेकअप, जो कलर वगैरह लगाते हैं, जो भी ज्वेलरी, सब कुछ ये पहनते हैं, तो ये जिस्मानी या दुनियावी तौर पे हम पहन रहे हैं, है ना। तो उससे हमें तैयार नहीं करना इस बदन को, रूहानी तौर पे बदन तैयार होना है, और बदन ज़रूरी है। क्योंकि अगर बदन तैयार नहीं होंगे, हम कहते हैं कि हमारा दिल तैयार है, हम दिल से खुदा को प्यार करते हैं, तो फिर जिस्म तब्दील नहीं होगा। पुरानी इंसानियत निकालनी है, लेकिन ये बदन भी तब्दील होने हैं। हमारे पहनावे से, दिखावे से नजर आए लोगों को कि ये यीशु की दुल्हन है ना। ये दुनिया से फर्क है, दुनिया से मुख्तलिफ है, अलग है। तो अगर मैं और आप वही दुनिया के काम, वही सब कुछ कर रहे हैं जैसे वो, तो फिर हम में और उनमें फ़र्क नहीं है ना। फिर ये हैकल उस तरह से, जिस तरह खुदावंद ने नमूना दिखाया, बताया, जिस तरह पौलुस रसूल ने हमें कहा कि जिस तरह रूहानी या पुराने अहदनामे में औरतें अपने आप को संवारती थी, खुदावंद के लिए तैयार करती थी, उस तरह से हम नहीं कर रहे हैं, है ना। और अहद के संदूक के बारे में हमने सीखा था कि लकड़ी जो है वो जो हमारी इंसानी फितरत उसको पेश करती, सोना जो है खुदा की अलूहियत को पेश करता है है ना। यानी वो हम उसके ऊपर मंडा गया था लकड़ी के ऊपर, है ना। और कीकर की लकड़ी की कीकर जो एक जैसे कह लें कांटेदार होता है, लेकिन खुदावंद फिर हमारी फितरत को बदल देता है ना। तो और सरपोश यानी जो क्या उसको बोलते हैं, संदूक का ढक्कन था जो कह लें कि जहाँ पे हम खुदावंद का तख्त या खुदावंद तो वो कफारे को पेश करता है, मर्सी सीट, है ना। खुदावंद के खुदावंद यीशु मसीह ने जो हमारा कफारा दिया,
تو یہ اس دن ہم نے تھوڑا سیکھا تھا. تو آج ہم سیکھیں گے کہ جو یہ روٹیاں ہیں، روٹیوں کی جو میز ہے وہ کس چیز کا. تو وہ بھی سارا صندوق ہم نے سیکھا تھا کہ وہ جو کچھ اس کے اندر تھا، یعنی 10 حکم اور اس کی ہارون کی لاٹھی اور منع، وہ سب خدا یسوع مسیح کو پیش کرتا ہے. یعنی منع یعنی کلام وہ بھی خدا یسوع مسیح ہے، اور ہمارا سردار کاہن جو ہے وہ بھی خدا یسوع مسیح ہے. یعنی جو ہارون کاہن کی لاٹھی تھی، یعنی کہانت کو جو پیش کرتی ہے نا. اور تختیاں جو یعنی خدا نے 10 حکم دیے تھے، وہ اب ہمارے خدا یسوع مسیح نے وہ جو ہمیں حکم دیے ہیں، یا جو کفارہ دیا، جو ہماری خاطر اس نے لہو بہایا، جو عہد اس نے ہمارے ساتھ باندھا ہے نا. جس طرح موسیٰ نے خدا نے اسرائیلیوں کے ساتھ باندھا تھا ہے نا، تو اسی طرح اب خدا یسوع مسیح نے ہمارے ساتھ باندھا. تو اس لیے وہ ساری جو صندوق اور اس کے اندر چیزیں تھی، سب کچھ خدا یسوع مسیح کو پیش کرتے ہیں ہے نا. تو اسی طرح جو یہ روٹیوں کی میز تھی یا نظر کی روٹیاں، یہ بھی سارا ٹیبل یا روٹیاں وہ خدا یسوع مسیح کو پیش کرتا ہے نا. تو ہم تھوڑا سا اس کو پڑھتے ہیں، اور ہم ایک ایک کر کے پڑھ رہے ہیں تاکہ تھوڑی سی سمجھ لگ جائے ہے نا. تو امندیپ آپ 23 آیت سے 30 آیت تک پڑھنا، جہاں پہ صرف ابھی نظر کی روٹیوں کا ذکر ہے نا. تو پھر شمعدان کا جو ہے پھر بعد میں پڑھیں گے. Praise the Lord. تو شتیم دی ਤੂੰ ਸ਼ਟੀਮ ਦੀ ਲੱਕੜੀ ਦੀ ਇੱਕ ਮੇਜ਼ ਬਣਾਈ। ਉਸ ਦੀ ਲੰਬਾਈ 2 ਹੱਥ ਅਤੇ ਉਸ ਦੀ ਚੌੜਾਈ 1 ਹੱਥ ਅਤੇ ਉਸ ਦੀ ਉਚਾਈ 1.5 ਹੱਥ ਹੋਵੇ। ਤੂੰ ਉਸ ਨੂੰ ਕੁੰਦਨ ਸੋਨੇ ਨਾਲ ਮੜੀ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਚੁਫੇਰੇ ਸੋਨੇ ਦੀ ਬਨੇਰੀ ਬਣਾਈ। ਤੂੰ ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਚੁਫੇਰੇ ਇੱਕ ਚੱਪਾ ਕਿਨਾਰੀ ਬਣਾਈ ਅਤੇ ਤੂੰ ਕਿਨਾਰੀ ਦੇ ਚੁਫੇਰੇ ਸੋਨੇ ਦੀ ਬਨੇਰੀ ਬਣਾਈ। ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸੋਨੇ ਦੇ 4 ਕੜੇ ਬਣਾਈ ਅਤੇ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਕੜਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਚੌਹਾਂ ਖੂੰਜਿਆਂ ਉੱਤੇ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਚੌਹਾਂ ਪਾਵਿਆਂ ਉੱਤੇ ਹਨ, ਪਾਈ। ਕਿਨਾਰੀ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਕੜੇ ਹੋਣ ਅਤੇ ਉਹ ਮੇਜ਼ ਦੇ ਚੁੱਕਣ ਨੂੰ ਚੋਬਾਂ ਦੇ ਲਈ ਥਾਂ ਹੋਣ। ਤੂੰ ਉਹ ਚੋਬਾਂ ਸ਼ਟੀਮ ਦੀ ਲੱਕੜ ਦੀਆਂ ਬਣਾਈ। ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਨੇ ਨਾਲ ਮੜੀ ਤਾਂ ਜੋ ਮੇਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਚੁੱਕੀ ਜਾਵੇ। ਨਾਲੇ ਤੂੰ ਉਸ ਦੀਆਂ ਥਾਲੀਆਂ, ਚਮਚੇ, ਉਸਦੇ ਗੜਵੇ ਅਤੇ ਡੋਲਣ ਦੇ ਕਟੋਰੇ ਬਣਾਈ ਅਤੇ ਕੁੰਦਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਬਣਾਈ। ਤੂੰ ਮੇਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਹਜ਼ੂਰੀ ਦੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਸਦਾ ਲਈ ਰੱਖਿਆ ਕਰੀ। آمین. Praise the Lord. آمین آمین. ہاں جی ہاں. تو جو کچھ بھی یہاں سے پھر جو ٹیبل ہے، میز ہے، وہ ککر کی لکڑی سے جو شتیم میں ہے، پنجابی میں لکھا ہے نا، تو اردو میں لکھا ہے کہ کیکر کی لکڑی کی ایک میز بنانا ہے نا. تو یہاں پہ پھر وہی ہماری جو لکڑی ہے یا کیکر جو ہے، وہ ہماری جو کہہ لے پرانی انسانیت ہے ہمارے اندر ہے نا، وہ جو کانٹے دار ہے، یا لکڑی ہماری جو فطرت ہے جس میں کہہ لیں گناہ ہے یا گندگی، ناپاکی، جو بھی کچھ ہم کرتے ہیں وہ سب لکڑی کو یعنی یہ ہماری پرانی انسانیت کو پیش کرتا ہے. ہماری جو فطرت ہے، لکڑی جو ہے اس چیز کو پیش کرتی ہے نا. لیکن پھر یہاں پہ یہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو خالص سونے سے منڈا گیا، خالص پیور، جو کہہ لیں وہ صرف خداوند ہی ہو سکتا ہے. خداوند نے ہی ہمیں جیسے کہہ لیں چاروں طرف سے گھیرا ہے یا ہمیں پاک صاف کر رہا ہے. تو اس لیے پیور، جس طرح یہاں پہ ہم چیزیں دیکھ رہے ہیں، تو سمجھے یہ جب ہم پڑھ رہے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں، تصور کریں کہ یہ ہمارے بدن کی بات ہو رہی ہے نا. تو وہ پیور ہونا چاہیے، خالص سونے سے منڈا ہونا چاہیے. یعنی ہمارے دیکھیں یہاں پہ بھی اگر ہم دیکھیں تو اس کے اوپر، یعنی ایک حساب سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بدن کو، یعنی اس کے اندر اور اس کے باہر، یعنی سونا جو ہے وہ منڈا تھا ہے نا. اور جو بھی چیزیں تھی
यहाँ पे खुदावन ने कहा जो भी यानी बर्तन थे, जैसे हमें भी बर्तन कहा गया है, तो वो किस तरह के हों? खालस सोने के हों। जो भी कटोरे हैं या चमचे हैं, कुछ भी है, वो क्या हों? तो इसलिए जितने भी हम खुदावंद के लिए इस्तेमाल, हम कहते हैं ना पाक बर्तन बने, है ना, जो खुदावंद इस्तेमाल करे, तो ये पाक बर्तन है जो खुदावंद के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, तो वो खालस सोने के होने चाहिए, यानी खालस उनके ऊपर सोना जो है वो मंडा हुआ होना चाहिए। इसलिए हम जो कुछ करते हैं, जैसे हमने सीखा था कि हम किसके रत्ते रख रहे हैं, अगर घास फूस के रख रहे हैं, लकड़ी के, तो वो क्या होगा, आग जब आएगी तो वो जल जाएंगे, है ना, यानी जब अदालत होगी तो वो कायम नहीं रह सकेंगे, है ना। लेकिन अगर सोने चांदी और कीमती उसके हैं तो वो ही कायम रहेंगे। तो यहाँ पे भी हम यही देख रहे हैं कि वो बर्तन भी क्या थे, वो टेबल भी क्या था, सोने से मंडा हुआ था। तो यानी खुदा की जो पाकीज़गी है, या खुदा जो जिस तरह प्योर है, खालस है, वो ही हमारे अंदर, वो ही रास्तबाजी, वो ही पाकीज़गी हमारे अंदर होनी चाहिए। और ये जो हमारे अंदर की जो फितरत है, जिस तरह खुदा यीशु मसीह ने क्या किया, पानी को मैं में बदल दिया था, या जब हमें पाक रूह मिला है तो वो अंदर से हमें बदलने के लिए मिला है ना। अंदर से पहले क्या कहना चाहिए कि तब्दील हो रहे हैं, तो साथ साथ हमारा बदन भी तब्दील हो रहा है। ये नहीं कि अंदर से ही बदल रहे हैं, है ना। ये फितरत बदल, ऊपर जो मैं कह रहा हूँ कि बदन जो है वो नजर आए कि ये यीशु की है, ये खुदावंद के लोग हैं, या खुदावंद के बेटे बेटियां, है ना। ये नहीं कि हम कहें कि हमारा दिल तो पाक है, हमारे दिल में तो कुछ भी नहीं है, किसी के लिए कोई गंदगी नहीं है, कोई गुस्सा नहीं है ना, लेकिन हमारा रवैया किसी के साथ ठीक नहीं होता, है ना। तो ये जो सोना बाहर से है, वो रवैया किसका होना चाहिए, यानी खुदावंद यीशु मसीह का जैसा मजाज था, वो बाहर से नजर आना है। अंदर से हम कहते जाएं कि जैसे कुछ लोग, बहुत सारे हमारे जो मसीही हैं, वो ये कहते हैं, लो जी साडा दिल ते पाक है, जिस्म तो असी जो मर्जी पाते रहिए, जो कुछ मर्जी करते रहे, है ना, उससे फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है उससे, है ना। जिस तरह ये बदन या क्या कह लें, टेबल कह लें या संदूक था, वो सिर्फ अगर लकड़ी का ही बना लेते, वो कीकर की लकड़ी जैसे कि बनाते हैं, तो सोना उसके ऊपर ना मंडते तो क्या वो फिर भी संदूक ही था, है ना। लेकिन वो कीकर की लकड़ी का संदूक था, वो लकड़ी ही, वो क्या कहना चाहिए कि वो जल सकती थी। लेकिन जब उसके ऊपर सोना मंडा गया, यानी खुदा की खूबियां, खुदा की खुसूसियात सारी जो थी, उन्होंने उसको ढक दिया या कवर कर दिया, या जिस तरह हमें खुदा यीशु मसीह का खून जो है वो पाक साफ कर रहा है या कवर कर रहा है ना। इसी तरह सोना जो था, जो खालस सिर्फ आसमान से आ सकता है। हमारी हमारी फितरत में कुछ भी नहीं है कि हम पाक हो सके, है ना। कोई भी अच्छी बात हमारे, जितने मर्जी इंसान, अब शुरू से लेके जैसे कह लें आदम से लेके अब तक, तो खुदा के कलाम में लिखा है कि कोई भी रास्तबाज नहीं है। वो किस तरह हो सकता है? और जैसे लिखा है कि हमारे जो अच्छे काम हैं वो भी खुदावंद की नजर में क्या है, गंदी धज्जियों की मानद है। हम जो खुद अपनी नजर में सोचते हैं कि हम अच्छे काम कर रहे हैं, नहीं। लेकिन अगर खुदा में, मसीह में आके हम जब उसके रास्तबाजी के काम करते हैं, है ना, ये बड़े ही, मैं कहूँगी, हमने गहरे तौर पे सीखा था जब रोमियो की किताब पढ़ी थी, कि उसके नेक काम। और मुझे आयत नहीं वो याद है जहाँ पे लिखा है कि हमें किस लिए उसने चुना है, कि उसके नेक और पाक काम करें, हमारे नहीं जो हम समझते हैं। खुदावंद
के जो नेक और पाक काम है, यानी उसका मिजाज, उस जैसे काम जैसे कि जो खुदा यीशु मसीह ने ज़मीन पे आके, मैं कहूँगी करके दिखाए, उसने नमूना हमारे सामने अ अ, खुदा यीशु मसीह बना कि जो उसने किया, किस तरह उसने माफ़ किया, किस तरह पाकीज़गी में चला, है ना? दुनिया में रहते हुए दुनिया से वो अलग था, है ना? तो उसने खुदावंद ने यीशु मसीह ने करके दिखाया कि हम दुनिया में रह के नेक और पाक रह सकते हैं, काम कर सकते हैं उसके, है ना? तो ये सोने को एक हिसाब से कह लें जो अलूहियत को यानी खुदा ही को, जो एक अकेला खुदा है, उसको पेश करता है ना? वो कर सकते हैं हम ज़मीन पे रह के, क्योंकि हम नहीं कर रहे। लेकिन जैसे ही हम अपनी कोई मर्ज़ी बीच में शामिल करते हैं, तो हम उस तरह से फिर प्योर नहीं रहते, फिर खालिस नहीं रहते, है ना? तो इसलिए अगर हमें खालिस बनना है, तो फिर खुदा यीशु मसीह ने जैसे-जैसे किया, जैसे उसने हम रोमियो 12 में उसमें देखते हैं कि उसने कहा कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए, यानी ऐसे नज़र होने के लिए पेश कर दें, ऑफ़र कर दें, खुदावंद को दे दें। जैसे जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने बदन को क्या कहा कि वो रोटी है ना? वो नज़र की रोटी है जो खुदावंद की हुज़ूरी में चढ़ाई गई, है ना? जिस तरह यहाँ पे क्या लिखा है, और तू उस मेज़ पर नज़र की रोटियाँ हमेशा मेरे रूबरू रखना। अब जैसे खुदावंद यीशु मसीह जब खुदा हमें देखता है, उसने क्या किया, अपने बदन को हमारी खातिर तोड़ दिया, अपने आप को कुर्बान कर दिया खुदावंद यीशु मसीह ने, है ना? और अब जब हमें वो कहर का प्याला जो था, वो सारा वो खुदावंद यीशु मसीह ने पी लिया। वो सारी जो सज़ाएँ खुदावंद यीशु मसीह ने अपने बदन के ऊपर ली, वो हमारी थी। वो मुझे और आपको उस तरह से मरना था या उस तरह से कोड़े मारे जाने थे, है ना? वो सलीब हमने उठानी थी, लेकिन वो खुदावंद यीशु मसीह ने उठा ली। तो इसलिए अब जब उसका खून हम लगाते हैं या उससे पाक साफ होते हैं या उससे हम नजात पाते हैं। हाँ जी, अंजना मिल गया तो पढ़ दें, है ना? तो वो खुदा फिर हमें नहीं देख रहा होता, खुदा यीशु मसीह के खून को देख रहा होता है। जब हम कुछ करते हैं, तो उस खून से खुदा यीशु मसीह के जो पाक है, जो कुदरत वाला है, जब उससे हम धुल जाते हैं, तो फिर हमें नहीं देखता खुदावंद, उस लहू को देख रहा होता है। उस वजह से हम पाक साफ हो जाते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है कि मेरे रूबरू रखना, क्या? नज़र की रोटियाँ। खुदावंद यहाँ पे कह रहा है जो 30 आयत में है, और तू उस मेज़ पर नज़र की रोटियाँ हमेशा मेरे रूबरू रखना। यानी हम भी हमेशा कवर रहें खुदावंद यीशु मसीह के लहू से। जी, अंजना पढ़ना। ਜੀ 3rd ਚੈਪਟਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਧਰਮੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੇ 20 ਵਰਸ यस। ਲਿਖਿਆ ਇਸ ਤੇ ਜੋ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਸ਼ਰਾਂ ਦੇ ਕਰਮਾਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਸਰੀਰ ਧਰਮੀ ਨਹੀਂ ਠਹਿਰੇਗਾ ਕਿਉਂ ਜੋ ਸ਼ਰਾਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਪਾਪ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ 30 ਵਰਸ ਹੈ ਕਿਉਂ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣਤਿਆਂ ਨੂੰ ਨਿਹਚਾ ਤੋਂ ਤੇ ਅਸੁਣਤਿਆਂ ਨੂੰ ਨਿਹਚਾ ਦੇ ਕਾਰਨ ਧਰਮੀ ਠਹਿਰਾਵੇਗਾ ਆਮੀਨ ਮੇਰੀ ਇਹ ਵਾਲਾ प्रेज़ द ठीक है, हाँ जी, यही वाला था। और एक और वो आज जो ख़ास थी कि उसने हमें ज़मीन पे इसलिए भेजा है कि हम उसके नेक और पाक काम करें। वो एक मेन अगर मिले तो ठीक है, नहीं तो बहरहाल ये खुदा के कलाम में लिखा है कि उसने हमें ज़मीन पे उसके नेक और पाक काम करने के लिए भेजा है। हम जो खुद अपने करते हैं या गैर कौमें भी हम कहते हैं ना वो बड़ा अच्छा हो तो बड़े नेक काम करता पाक। नहीं, खुदावंद का कलाम कहता है कोई भी नेक पाक नहीं, है ना? बेशक वो अच्छे काम कर रहा है, लेकिन जब हम मसीह में आ जाते हैं, उसको कबूल कर लेते हैं, फिर जब हम उसके नेक और पाक काम करते हैं, उनका अजर हमें मिलेगा। वो जो हम अपने उससे करते हैं या दुनिया करती है, उसकी बात नहीं हो रही, है ना? इस उन कामों के बारे में लिखा है कि वो गंदी धज्जियों के माने थे, जो हम अपनी नज़र में समझते हैं, अपने लिए या किसी के लिए कि हम कहते हैं ना वो तो बड़ा नेक पाक है, नहीं, है ना? उसका अजर नहीं है।
लेकिन जो हम मसीह में आके उसके नेक काम करते हैं, यानी उसका मिजाज हमारे अंदर आ जाता है, तो उसका अजर हमें मिलेगा। हालेलुया। तो इसलिए है हमारे पास टाइम थोड़ा सा, है ना। तो जो रोटियों के बारे में थोड़ी सी 2-3 आयतें हैं वो हम पढ़ते हैं और उसके बाद फिर आगे बात करते हैं। पहला तवारीख उसका 9 बाब और उसकी 32 आयत पढ़ना, अगर अमनदीप है या अंजना, कोई भी। पहला तवारीख जी 9 बाब उसकी 32 आयत। आप ही मिस गया तब तक। प्रेज द लॉर्ड। 32 वर्स। हम्म। ਅਤੇ ਕਹਾਤੀਆਂ ਦੇ ਭਰਾਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਈ ਚੜ੍ਹਤ ਦੀ ਰੋਟੀ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਸਨ, ਹਰ ਸਬਤ ਉਹਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਨ। ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਪੜਨਾ। हाँ जी। जो ये खानदान था ना लावियों का, उसमें भी खुदावन ने खास एक खानदान, लावी क्या थे, लावियों का कबीला था, है ना, पूरा। लेकिन उसमें से भी आगे जो खानदान थे, खुदावन ने एक खानदान को चुना कि वो ही ये नजर की रोटियां बनाता था। शायद आगे भी पढ़ना, थोड़ी और डिटेल के साथ लिखा है कि खुदावन ने इसमें क्या क्या डालना है, किस किस तरह बनाना है, वो क्या कहते हैं, वो सब 29 उनको 28। बताया था और किसी को भी पता नहीं होता था। और मेरे ख्याल एक जगह ये भी लिखा है कि वो किसी को इसका जो क्या कहते हैं वो बताते नहीं थे, वो सिर्फ वही बना सकते थे। पढ़ना, हाँ जी। ਜੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦੀ 26 ਤੋਂ। ਕਿਉਂ ਜੋ ਚਾਰ ਮੁੱਖ ਦਰਬਾਨ ਜਿਹੜੇ ਲੇਵੀ ਸਨ, ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਅਹੁਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਭਵਨ ਦੀਆਂ ਕੋਠੜੀਆਂ ਉੱਤੇ ਅਤੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ ਉੱਤੇ ਸਨ, ਅਤੇ ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਭਵਨ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਟਿਕਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਕਿਉਂ ਜੋ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਸੀ ਅਤੇ ਹਰ ਪ੍ਰਭਾਤ ਵੇਲੇ ਉਸ ਦਾ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਈ ਉਪਾਸਨਾ ਦੇ ਭਾਂਡਿਆਂ ਉੱਤੇ ਥਾਪੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਕਿਉਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਿਣ ਕੇ ਅੰਦਰ ਲਿਆਉਂਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਗਿਣ ਕੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਸਨ, ਅਤੇ ਕਈ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਸਮਾਨ ਉੱਤੇ ਤੇ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਦੇ ਸਾਰੇ ਭਾਂਡਿਆਂ ਉੱਤੇ ਮੈਦੇ ਦੇ ਦਾਖਰਸ, ਤੇਲ ਤੇ ਧੂਪ ਦੇ ਮਸਾਲੇ ਉੱਤੇ ਥਾਪੇ ਹੋਏ ਸਨ, ਅਤੇ ਜਾਜਕ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਈ ਸੁਗੰਧੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮਸਾਲਿਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਅਤੇ ਮੱਤੀਆ ਲੇਵੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਰਾਹੀ ਸ਼ਲੂਮ ਦਾ ਪਹਿਲੌਠਾ ਸੀ, ਤਵਿਆਂ ਦੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਰੱਖਦਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਕਹਾਤੀਆਂ ਦੇ ਭਰਾਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਈ ਚੜ੍ਹਤ ਦੀ ਰੋਟੀ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਸਨ, ਅਤੇ ਹਰ ਸਬਤ ਉਹਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਨ। ਅਤੇ ਇਹ ਉਹ ਗਵਈਏ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਲੇਵੀਆਂ ਦੇ ਪਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਘਰਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮੁਖੀਆਂ ਸਨ, ਅਤੇ ਕੋਠੜੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਕ ਕੇ ਦੂਜੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਅੱਡ ਸਨ। ਕਿਉਂ ਜੋ ਉਹ ਰਾਤ ਦਿਨ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਰੁੱਝੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਇਹ ਲੇਵੀਆਂ ਦੇ ਪਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਘਰਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮੁਖੀ ਸਨ ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਵਿੱਚ ਮੁਖੀਏ ਸਨ। ਇਹ यरूशलेम ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਸਨ। आमीन। हाँ जी। तो ये जो कहातों का एक खानदान था ना, ये ही रोटियां बनाता था और हर सबत को वहां पे वो रोटियां रखते थे और जो पहले पड़ी होती थी वो उठा लिया करते थे, है ना। तो रोटियां वहां पे पड़ी रहती थी, जैसे हमने ये खरूज की किताब में पढ़ा कि खुदा ने कहा कि वो मेरे रूबरू हमेशा रहें, तो वो पड़ी रहती थी। और ये कहातों का जो खानदान था वो बनाता था, इसमें क्या क्या डालना है वो सब उनको पता था, बाकी के जो लावी थे उनको नहीं पता होता था। तो बिल्कुल इसी तरह हम कह सकते हैं कि जो क्या कहते हैं तैयारी है, जो कलाम हम सबको हमारे मैं कहूँगी कि ड्यूटी के हिसाब से या किस तरह से तैयार होना है, क्या कहते हैं, गीत किसने गाने हैं या रोटियां किसने बनानी है, अंदर पाक मकाम में किसने जाना है, पाक तरीन मकाम में किसने जाना है, जो ये बखूर जो था जलाना वो किसने जलाना है, सबकी फर्क फर्क थी। इसलिए अब भी हमारे मसीहियों में हम सब के जो खिदमत है कह लें वो फर्क फर्क है, या किस तरह से वो बंदा तैयार हो रहा है वो फर्क फर्क है। हम सबका ईमान एक जैसा नहीं है। बेशक हम सब इकट्ठे बैठे हुए हैं, एक ही कलाम सुन रहे हैं, लेकिन आप में से
कौन सा इस कलाम को किस तरह ले रहा है, ये हम सब की फ़र्क है। तो ये ज़रूर हम इस मैं कहूँगी कि भेद को याद रखें, जानने की कोशिश करें कि हमारी जो बलाहट है या हमारी खिदमत क्या है या हमने क्या करना है, हमारी रोया क्या है ना? तो सबकी फ़र्क थी और वो उस तरह से तैयार हो रहे थे जो कहातों का ख़ानदान था, है ना? या जो गीत गाने वाले थे वो फ़र्क थे या और भी जो सारी खिदमत थी जो सेन में काम करते थे, जो पाक मकाम में काम करते थे, खुदावंद के सारे जो बर्तन हैं, जो पाक बर्तन थे उनको किस तरह साफ करना है, किस तरह से रखना है, ये सब की फ़र्क थी। तो इसलिए हम जो एक-दूसरे की खिदमत है, उसको हम मैं कहूँगी कि एक जैसा ना लें। उसकी तैयारी फ़र्क है, मेरी तैयारी फ़र्क है, आपकी फ़र्क है तैयारी, है ना? तो खुदावंद आपकी खिदमत के हिसाब से आपको तैयार कर रहा है। जैसे शायद मैंने पिछले साल भी आपको बताया कि जिस दिन जो सनिया है उसको उसकी जो खिदमत थी उसके लिए मसा करना था। तो मैंने रात को ख्वाब देखा कि मैंने जो दुल्हन का लिबास है वो मैक्सी जो है साड़ी पहनी हुई है, लेकिन वो मुझे थोड़ी-सी खुली है और मैं उसको देख रही हूँ, हाथ में मेरे फूल हैं, मैंने ऐसे देखा कि सारी मैं तैयार हूँ। तो मैंने अपने पास्टर से ख्वाब शेयर किया क्योंकि मुझे बहुत ऐसे लग रहा था जैसे इसके कोई ख़ास मीनिंग है, ख़ास मीनिंग है ना? तो मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि ये जो खुली है जो तुझे जो तूने देखा है कि ये जो तेरी खिदमत है जो तू कर रही है इसी में खुदा तुझे तैयार कर रहा है तुझे ये फिट हो जाएगी जो तूने अपने लिबास को देखा है लिबास रास्तबाजी के कामों को पेश करता है ना हम सबको पता है ना तो जो कुछ भी तू तैयार कर रही है, जो भी तू खिदमत कर रही है, वो ही तुझे उसी खिदमत में तू दुल्हन की माने तैयार हो रही है। तो इसलिए जो-जो भी आपको ड्यूटी दी है, जो-जो भी आपको खिदमत दी है, घर में है, चाहे बच्चों की परवरिश है, हस्बैंड की क्या कहते हैं फर्माबरदारी है, ताबेदारी है या जैसे रूहें बचाना है या कुछ भी आप खुदावंद के लिए कर रहे हैं, गीत गा रहे हैं, बाइबल पढ़ रहे हैं, तो ये आपकी खिदमत है। इसमें अगर आप वफ़ादारी से, ईमानदारी से काम कर रहे हैं, तो वो आपको दुल्हन की माने तैयार करेगी या शहीदों की माने तैयार करेगी या उस जो ज़मीन पे लोग जाएँगे सिर्फ़ बिलीवर जो सिर्फ़ ईमान लेके आने, है ना? तो ये खिदमत जो है, इसलिए ज़रूरी है, इस ईमानदारी से करना क्योंकि वो आपको तैयार करेगी। खुदावंद उसमें आपको देख रहा है ना? जैसे उसके बाद ही थोड़ी देर बाद ये कुछ महीने पहले मैंने देखा फिर से ख्वाब कि मैंने गले में वो हार पहना हुआ है, वो भरा हुआ है, वो जो पर्ल्स होते हैं, क्या उसको बोलते हैं ना? तो उससे भरा हुआ है मेरा गला ऐसे, तो वो भी मैंने शेयर किया अपने पास्टर से, तो उन्होंने कहा कि जो तू कलाम जो तू रूहें बचा रही है, वो हीरे जवाहरात मोती मोतियों की तरह जो है वो कलाम है। यानी वो आम कलाम नहीं है जैसे कह लें, वो हीरे जवाहरात की तरह है। तो वो जो रूहें तू बचा रही है या उन तक कलाम पहुँचा रही है, ये उस चीज़ को पेश कर रहा है, ये तेरी ये तुझे तैयार कर रहा है, यानी ये तेरे ज़ेवर हैं। जो ये जो खुदा ने मुझे खिदमत दी है ये मेरे ज़ेवर हैं, जो भी मैं इसमें काम कर रही हूँ, रूहें बचा रही हूँ या कलाम पहुँचा रही हूँ किसी भी तरीके से, तो ये मेरा ज़ेवर है, ये मैं पहन रही हूँ, है ना? तो वो जो ज़ेवर हम पहनते हैं, वो नहीं है जिस्मानी, ये जो है रूहानी तौर पे हमें ज़ेवर पहनने हैं। जो भी हमारी खिदमत है, जब उसको ईमानदारी से कर रहे हैं, तो वो हम पाक बन रहे हैं। तो इसलिए ये जो रोटी थी जो ख़ानदान था जिसको दिया गया, खुदावंद साथ उनको भी तैयार कर रहा था। तो ये मेरा ख़्याल है हम पूरा इस पे नहीं कर सकेंगे क्योंकि और भी आयतें हैं, जो अभी तो ये पुराने ऐतनां की बात है। चलिए मैं देखती हूँ, है ना? एक और वाला पढ़ना
کہ गज़ल गज़लात में जो है सॉन्ग ऑफ सालमन 5 बाब और उसकी पहली आयत है। जी अंजना या मनदीप जो भी पढ़ रहे हैं। हाँ जी, 5 बाब कौन सी आयत? पहली आयत। ठीक है। हे मेरी प्यारी, मेरी बंदरी, अम्मा मैं अंदीप अपने आपकी आवाज बड़ी कम आ रही है, अम, थोड़ी ऊंची बोलना। हे आप लोगों को मेरी ठीक है? प्यारी, हाँ जी ठीक है। हाँ चले पढ़े। हे मेरी प्यारी, मेरी बन्नरी, मैं अपने बाग ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਗੰਧ ਰਸ ਆਪਣੇ ਮਸਾਲੇ ਸਣੇ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਖਮੀਰ ਸ਼ਹਿਦ ਸਣੇ ਖਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮੱਧ ਦੁੱਧ ਸਣੇ ਪੀ ਲਈ ਹੈ। ਸਾਥੀਓ हाँ जी, ਖਾਓ, ਪਿਆਰਿਓ ਪੀਓ, ਰੱਜ ਕੇ ਪੀਓ। हाँ जी। तो ये जो खाना है या पीना है यानी खुदाम यीशु मसीह की रोटी, खुदाम यीशु मसीह ने कहा है ना कि मेरा बदन खाने की चीज है और मेरा लहू पीने की चीज है। जैसे यहाँ पे हमने बलसान के बारे में सीखा था कि ये खुदाम यीशु मसीह को पेश करता है। शहद भी यानी खुदावंद यीशु मसीह को पेश करता है, यानी उसके कलाम को। और शहद और छत्ते समेत इसके बारे में भी थोड़ा सा हमने सीखा था कि शहद कलाम को पेश करता है और छत्ता यानी छत्ते समेत वो छत्ता जो है यानी उसके अंदर जो खुदावंद यानी शहद होता है वो ज्यादा कहते हैं कि मीठा होता है। मैंने नहीं वैसे कभी चखा, लेकिन जो लोग खाते हैं छत्ते के साथ ही जावेद खाता है ना, तो कहते हैं कि वो ज़्यादा मीठा या वो जो अंदर क्या कहना चाहिए, जैसे पाक तरीन मकाम में हमने सीखा था कि वो कलाम जो है क्या मर्तबान में बंद करके उसको अहद के संदूक के अंदर रखा हुआ है। तो वो जो भेद हैं खुदावंद के कलाम के वो सबके ऊपर नहीं खुलते, है ना, लेकिन जिनके ऊपर खुलते हैं अ, वो उस तरह से तैयार हो रहा है ना। यानी शहद लेना है, यानी जो आम कलाम सबको, जैसे बाइबल हमारे गैर कौम में भी बहुत से लोग इसको पढ़ते हैं, है ना, और आम मसीही भी पढ़ते हैं। वो कलाम सबको मिला है, लेकिन जो छत्ता है जिसमें भेद है या जिसमें गहरे या ज्यादा मिठास है, जो हमें उस तरह से खुदा यीशु मसीह की मानिंद जैसा तैयार करे, बना रही है ना। जिस तरह ये इसके बारे में दुल्हन के बारे में लिखा कि मैं तो सोती हूँ, अगली जो आयत है, पर मेरा दिल चाहता है, यानी वो रूहानी तौर पे उनके ऊपर भेद खुले हुए हैं। लेकिन आम कलाम जो है, जैसे कह लें खुदा यीशु मसीह के बारे में बहुत से पूरी दुनिया तो नहीं कहूंगी लेकिन बहुत से लोगों को पता है, लेकिन जैसा मसीहियों को पता है या मसीहियों में से भी आगे और जो गहराई में जाते हैं उनको फ़र्क पता है ना? तो इसलिए खिदमतें भी फ़र्क हैं, उसी तरह से हम तैयार कर रहे हैं, हो रहे हैं, और उसी तरह से खुदावंद यीशु मसीह को हम ले रहे हैं अपने अंदर, यानी वो रोटी, वो खुदावंद यीशु मसीह के लहू को, और जो उस तरह से यानी शहद को ले रहा है, छत्ते समेत खा लिया, यानी उस दुल्हन ने या उसकी बीवी ने। तो इसलिए उसकी बीवी जो है वो उस तक उसका वो कलाम जो है वो गहरे भेद खुले हैं, सब पे नहीं खुले, सब पे नहीं खुले, ये याद रखें, है ना, कि जो दुल्हन है उसकी जो उसके कलाम को उस तरह से ले रही है, उसने लिखा है उसके बारे में लिखा कि अपना शहद मैंने अपना शहद छत्ते समेत खा लिया मैंने। और हमने पीछे पढ़ा था कि खुदावंद यीशु मसीह बलसान है और उसकी बीवी भी बलसान है ना, और उसने खा लिया है। और अगली आयत में लिखा है कि मैं तो सोती हूँ पर मेरा दिल जागता है। और जब खुदावंद यीशु मसीह आएगा तो सभी सो रही होंगी कवारियां, लेकिन जो रूहानी तौर पे बेदार हैं उनको आवाज आएगी। हालेलुया। तो इसलिए हमें ये जो रोटी है जो खुदा यीशु मसीह को पेश करती है, ये नजर की रोटियां है ना, ये लेनी है और इसको खाना है, यानी उसके बदन को
یعنی اس کے کلام کو، روٹی کس چیز کو پیش کرتی ہے؟ جو اس نے ہماری خاطر چڑھا دیا نظر اپنے بدن کو، اور اسی سے شفا ملتی ہے، اسی سے اسی کلام سے، جس طرح خدا یسوع مسیح نے اس عورت سے کہا جو شفا لینے کے لیے آئی تھی، ہے نا، غیر قوموں کی، اس نے کہا کہ یہ تو بیٹوں کی روٹی ہے، میں کتوں کو نہیں ڈال سکتا، ہے نا۔ تو خداوند یسوع مسیح جو اپنے اس کے لوگ ہیں، خداوند یہ روٹی جو گہرے کلام ہے، یا روحانی شفا جو ہے، یا الہی شفا جو ہے، خداوند نے وہ اپنے بیٹے بیٹیوں کے لیے رکھی ہے۔ لیکن جو ایمان لاتا ہے، جیسے اس عورت نے اپنی بیٹی کے لیے ایمان لے کے آئی ہے نا، کہ کتے بھی اسی مالک کے ٹیبل سے لیتے ہیں اور کھاتے ہیں، یعنی یہی نظر کی روٹی، یعنی وہی خدا یسوع مسیح کو غیر قومیں بھی اگر لیں گی تو وہ بھی شفا پائیں گی، وہ بھی نجات پائیں گی۔ ہاللیلویہ۔ تو اس لیے یہ نظر کی روٹی خدا یسوع مسیح کو پیش کرتی ہے، اور سب کے لیے ہے، پر جو اس کو اس طرح سے لے گا، چھتے سمیت کھا لے گا، وہ اس دلہن کی مانے تیار ہوگا۔ لے ہو سکتا ہے سبھی لیں، لیکن جیسے ہم نے جب یہ شروع کیا تھا تو ہم نے کہا تھا کہ کچھ لوگ جو ہیں بے دھیانی میں لیتے ہیں، اور یا ناپاکی کی حالت میں لیتے ہیں، اپنے اپنے گناہوں کا اقرار نہیں کرتے، وہ رسمن جو ایک چرچ میں بنی ہوئی ہے اس طرح سے لے رہے ہیں، ہاں جی مہینے کے بعد ہولی کمینین لینا ہے، ان کو یہ دیا ہی نہیں جاتا، کہہ لیں کھولا ہی نہیں جاتا کہ پہلے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، پہلے اپنے آپ گناہوں کی معافی مانگنی، توبہ کرنی ہے، اور اپنے آپ کو پاک صاف کر کے پھر یہ لینی ہے۔ ایسے ہی نہیں اٹھ کے ہم کسی کے ساتھ ناراض ہیں، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا کیا ہے، کسی کو گھر میں گالیاں دے کے آئے ہیں، کچھ بھی ایسا ہم نے غلط کیا ہے کام، اور جا کے ہم پاک بدن بھی لے لیتے ہیں، ہے نا۔ نہیں، پہلے معافی مانگنی ہے، توبہ کرنی ہے۔ پالوس رسول نے ہمیں سکھایا کہ جو کوئی بھی ناپاکی کی حالت میں لیتا ہے وہ گناہ کرتا ہے۔ تو اس لیے ہمارے بہت سارے مسیحوں کو پتہ ہی نہیں، اور وہاں پہ لکھا ہے کہ کچھ اسی حالت میں مر گئے ہیں، اور کچھ اسی وجہ سے بیمار ہیں، ہے نا، پالوس رسول نے کہا۔ تو اس لیے یہ خدا یسوع مسیح کا بدن ہے، یہ کلام ہے، یا یہ شفا کو بھی پیش کرتی ہے، یہ نظر کی روٹیاں، کیونکہ اس نے ہماری خاطر اپنے بدن کو پیش کر دیا، اور یہ زندگی کی روٹی ہے، یعنی مسیح کو جب ہم لیتے ہیں اس کے وسیلہ سے ہم زندگی میں شامل ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے روٹی یا نظر کی روٹیاں اس چیز کو بھی پیش کرتی ہیں، یعنی زندگی ہے ہمارے خدا یسوع مسیح میں، تو یہ زندگی کی روٹی ہے، یا یہ شفا ہے، یا یہ خدا کا کلام ہے، یہ روٹی جو ہے نا۔ تو اس لیے اس کو ہم نے بڑی میرا باقی کا ہم رہنے دیتے ہیں۔ تو اس لیے یہ نظر کی روٹیاں یا خداوند کا کلام ہے جو مجھے اور آپ کو پاک کر رہا ہے، وہ موت میں سے نکال کے ہمیں زندگی میں شامل کر رہا ہے، یا شفا مل رہی ہے اس کے بدن کے توڑے جانے کی وجہ سے، ہے نا۔ آج میں اور آپ شفا پا رہے ہیں اسی سے جو لہو بہا، ہے نا، وہ آج ہم لیتے ہیں اپنی زندگیوں میں، اور اس سے شفا ملتی ہے۔ تو اس لیے یہ نظر کی روٹیاں خدا یسوع مسیح کے بدن کو پیش کرتی ہیں، یا اس کی زندگی کو جو ہمیں ہمیشہ کی زندگی خدا یسوع مسیح کے وسیلے سے ملتی ہے، اس کو پیش کرتی ہیں۔ تو اس لیے ہمیں اس طرح سے خالص سونے کے جو برتن ہیں وہ میں نے اور آپ نے بننا ہے، جیسے یہاں پہ چمچے اور کٹورے اور جو بھی ہے نا لکھا ہے، یا وہ جو ٹیبل ہے، یہ جو اس کی طرح بننا ہے، کیونکہ خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے اب ہم پاک ہو گئے ہیں یا صاف ہو گئے ہیں، اور ہم نے سیکھا کہ اس خداوند نے کہا کہ یہ ہمیشہ میرے روبرو رہیں، یعنی خداوند یسوع مسیح کے خون میں یا اس کے بدن میں ہم چھپے رہیں، تب
یعنی خدا جب بھی ہمیں دیکھے تو ہمیں نہ دیکھے، وہ خدا یسوع مسیح کو ہمارے اندر دیکھے، یا ہم اس میں کور یا اس میں چھپے ہوئے ہوں، ہے نا؟ تو یہ جو سردار کاہن ہے، کاہن یہ نظر کی روٹیاں یہاں پہ یہ پاک مقام ہے، یہ 2 حصے شاید آپ کو نظر یہ پاک مقام ہے جہاں پہ ہم نے آج جو نظر کی روٹیوں کا ٹیبل، میز، اور ہم شمعدان اس کے بعد میں سیکھیں گے، اور اس کے بعد جو بخور جلانے کا قربان گاہ تھی اس کے بارے میں سیکھیں گے، ہے نا؟ تو یہ پاک مقام ہے اور یہ پاک ترین مقام ہے۔ شاید پاک مقام، یہ ابھی پاک مقام کے بارے میں ہی ہے نا؟ تو پاک ترین مقام کے لیے ہم تیاری کر رہے ہیں۔ تو یہ درمیان میں جو پردہ تھا، یہ خدا یسوع مسیح کے پیچھے جب جان دی تو یہ ہٹ گیا تھا۔ اب ہم جہاں پہ جا سکتے ہیں پاک ترین مقام میں، لیکن اس کے لیے تیاری ویسی ہی کرنی ہے جیسے ہم آگے چل کے اور اس کے بارے میں سیکھیں گے، وہ اندر جا سکیں گے۔ یہ پردہ جو ہے، یہ درمیان میں جو تھا، یہ شاید آپ کو پرپل سا نظر آ رہا ہے نا؟ تو یہ ہٹ گیا، پہلے یہ پردہ تھا، یہاں پہ سال پورا تیاری کر کے پھر یہ جہاں پہ صندوق پڑا تھا، اس دن ہم نے صندوق کے بارے میں سیکھا ہے نا؟ تو یہ پاک ترین مقام میں جا سکتے ہیں، لیکن تیاری ویسے ہی کرنی ہے، خالص پیور وہ برتن ہمیں بننا ہے، وہ اندر جا سکتے ہیں، باقی سب جو ہے وہ نہیں جا سکتے، وہ پھر ادھر ہی رہیں گے۔ یعنی جو جسمانی کام کر رہے ہیں وہ ان کو اپنی جان دینی پڑے گی اور وہ اسی جگہ پہ رہیں گے، بخور جہاں پہ جلایا جاتا تھا پردے کے، یعنی یا تخت کے کہہ لیں سامنے، کیونکہ یہ صندوق خدا یسوع مسیح کے خدا باپ کے تخت کو بھی پیش کرتا ہے نا؟ مرسی سیٹ یا سرپوش جس کو کہا، جہاں پہ یہ کروبی تھے۔ تو یہ پردہ جو ہے ہٹ گیا ہے، لیکن جو بدن کے ذریعے اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں، جس روحانی نہیں ہے، وہ جسمانی ہے، جسم کی خواہشوں کو پورا کر رہے ہیں، لیکن وہ پیار کرتے ہیں خداوند سے، لیکن ان کے اندر ڈر اور خوف خدا کا نہیں ہے، تو ان کو پھر اس لاسٹ کہہ لیں یا اس مشکل میں سے گزرنا پڑے گا اور ان کو جان دینی پڑے گی، تو تب وہ یہاں تک پہنچ سکیں گے، کیونکہ وہ خدا سے محبت کرتے ہیں، تو وہ کبھی بھی وہ کیا کہتے ہیں خدا یسوع مسیح کا انکار نہیں کریں گے اور وہ چھاپ نہیں لیں گے، لیکن ان کو جان دینی پڑے گی، تو وہ یہاں تک پہنچائیں گے، کیونکہ یہ کیا ہے؟ قربان کا ہے۔ تو یہ ہم نے سب نے پہلے سیکھا ہوا ہے، لیکن ایسے ہی میں تھوڑا سا ٹچ دے رہی ہوں۔ تو اس لیے وہ پردے کے یعنی اس طرف ہوں گے، صندوق جس طرف ہے اس طرف نہیں ہوں گے، اس طرف وہی لوگ جائیں گے جو دلہن کی مانند تیار ہیں۔ ہاں وہ کیا کہتے ہیں، وہ جیسے خدا یسوع مسیح کے سارے شاگرد شہید بھی ہوئے، لیکن وہ دلہن کی مانند تیار بھی تھے، تو اس لیے جو دلہن کی مانند تیار ہوں گے ساتھ شہید بھی ہوں گے، تو وہ پردے کے اس طرف آئیں گے، یعنی یا تخت کے اوپر ہوں گے، ہے نا؟ لیکن جو جسمانی زندگیاں گزار رہے ہیں، اپنے جسم کی خواہشوں کو پورا کر رہے ہیں، لیکن پیار کرتے ہیں وہ خداوند سے، وہ کبھی انکار نہیں کریں گے، تو وہ اس جہاں پہ یہ بخور کا یہ جو قربان کا ہے، وہ پھر اس جگہ تک پہنچ جائیں گے، یعنی تخت کے آگے ہوں گے، جیسے مکاشفہ کی کتاب میں ہم نے پڑھا کہ وہ بڑی مصیبت میں سے جو گزرے تھے، وہ تخت کے آگے کھڑے تھے اور کھجور کی ڈالیاں ان کے ہاتھوں میں تھی، ہے نا؟ تو اس لیے ہمیں وہ نہیں بننا، ہمیں تخت کے جہاں عہد کا صندوق پڑا ہے، ہم نے وہ مکاشفہ کی کتاب میں چیپٹر میں بھول گئی، وہاں پہ لکھا کہ انہوں نے بلند آواز سے ہالےلویا کہا، کہاں سے؟ تخت سے۔ ہم نے وہ ہالےلویا کا نعرہ جو ہے، فتح کا نعرہ جو ہے، جو دلہن ہے، وہ وہاں سے تخت کے اوپر سے یا خدا یسوع مسیح کے ساتھ جو ہوں گے، وہ اس جگہ تک جانا ہے نا؟ تو خدا آپ سب کو بھی اور مجھے بھی اس
ग्रो में, उस ग्रुप में शामिल करे, उस पलोठों में शामिल करे, उस पाक दामन कमवारी में शामिल करे कि हम वो हालेलुया का नारा उनके साथ मिलकर मारें और खुदावंद अपने यीशु के उस जगह तक पहुंचे जहां का उसने वादा किया है मेरे और आपसे। हालेलुया। तो खुदावंद आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।